अस्सलामुअलैकुम। स्ट्रेट टॉक में खुश आमदीद। आपके साथ मैं हूँ आयशा बख्श। मकबूजा कश्मीर में पहलगाम वाक़े के बाद भारत के जंगी जुनून में मुसलसल इजाफा हो रहा है। भारत पाकिस्तान के खिलाफ मुसलसल जहर अफशानी में मसरूफ़ है। हालांकि पहलगाम हमले में भारतीय सिक्योरिटी हुक्काम की नाकामी पर भारत में भी लेदे हो रही है। इस कशीदगी पर पाकिस्तानी रवैये की बात की जाए तो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि पाकिस्तान पहलगाम वाक़े की किसी भी न्यूट्रल, शफ़ाफ़ और काबिल एतमाद तहक़ीक़ात में शिरकत के लिए तैयार है, मगर ये खबरदार भी किया है कि अमन की ख्वाहिश को कमज़ोरी न समझा जाए। पाकिस्तान किसी भी मुहिम जोई का मुंह तोड़ जवाब देगा। अमरीकी अखबार द न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक भारतीय वज़ीर आज़म मोदी ने 1 दर्जन से ज़ायद आलमी रहनुमाओं से फ़ोन पर बात की है। नई दिल्ली में मौजूद 100 सिफारती मिशंस के नुमाइंदे वज़ारत ख़ारजा में ब्रीफिंग्स के लिए पहुंचे। बातचीत से वाकिफ 4 सिफारती हुक्काम के मुताबिक नई दिल्ली पाकिस्तान के खिलाफ फौजी कार्रवाई का जवाब तैयार कर रहा है। कश्मीर में भी भारतीय अफवाज ने सख्त क्रैकडाउन शुरू कर दिया है। सैकड़ों अफराद को गिरफ्तार और घरों को तबाह किया जा रहा है। भारत में इस्लाम मुखालिफ जज्बात भी बढ़ रहे हैं। खास तौर पर दूसरे भारतीय शहरों में ज़ेरे तालीम कश्मीरी तलबा को बड़े पैमाने पर हिरासानी का सामना करना पड़ रहा है। न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक भारत ने बाज़ाब्ता तौर पर किसी गिरोह की शनाख्त नहीं की और अब तक पाकिस्तान पर इल्ज़ाम साबित करने के लिए ठोस शवाहिद भी पेश नहीं किए। पहलगाम हमले में जिम्मेदारी के दावे में भी गैर वाज़ेह रहे हैं। हमलावरों की सही तादाद के बारे में भी मालूमात गैर मुस्तहकम है। इस गैर यकीनी सूरत हाल के बावजूद भारत पाकिस्तान के खिलाफ फौजी कार्रवाई का जवाब पेश कर रहा है, लेकिन बगैर ठोस शवाहिद पेश किए इस तरह के संगीन इक़दाम पर आलमी सतह पर भी सवालात उठ रहे हैं। इसी तरह द न्यूयॉर्क टाइम्स की एक और रिपोर्ट में यह कहा गया है कि भारतीय वज़ीर आज़म मोदी को कश्मीर में हालिया दहशतगर्द हमले के जवाब में कार्रवाई के फैसले में एहतियात बरतनी पड़ रही है, क्योंकि 2019 में पाकिस्तान के हाथों भारतीय तैयारी की तबाही ने भारत को फौजी इस्लाहात पर मजबूर किया, लेकिन अब भी भारतीय फौज का बड़ा हिस्सा पुराने हथियारों पर मुश्तमिल है। जदीद साजो सामान की तादाद अब भी मतलूबा मयार से कम है। यूं आलमी रिपोर्ट से कई बातें वाज़ेह हो रही हैं, जैसे भारत पाकिस्तान के पास पाकिस्तान के खिलाफ कोई ठोस शवाहिद नहीं है। दूसरा, भारत को पाकिस्तान की फौजी सलाहियतों और अपनी कमियों का किसी हद तक इदराक है। और तीसरी बात यह कि मोदी पाकिस्तान के खिलाफ झूठे प्रोपेगेंडे करने के बावजूद आलमी बरादरी की हिमायत हासिल नहीं कर पा रहे। तो क्या ऐसे में भारत के पास वाहिद ऑप्शन यही नहीं बच जाता कि वो पहलगाम हमले पर पाकिस्तान की न्यूट्रल, शफ़ाफ़ और काबिल एतमाद तहक़ीक़त को फौरी तौर पर तस्लीम कर ले? वरना दूसरी सूरत में पाकिस्तान ही नहीं, आलमी रिपोर्ट्स भी वाज़ेह कर रही हैं कि मोदी को पाकिस्तान के खिलाफ एडवेंचर की कितनी बड़ी कीमत उठानी पड़ सकती है। इसी पर गुफ्तगू रहेगी। हमारे साथ पैनल में हसन निसार, शहजाद चौधरी, ज़ैगम खान और रज़ा रूमी साहब। प्रोग्राम का पहला सवाल आप सभी के लिए। पहलगाम हमला, पाकिस्तान की गैर जानिबदार और शफ़ाफ़ तहक़ीक़ात की दावत, भारत इनकारी, फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन ड्रामा, बेनकाब होने का खौफ। शहजाद चौधरी साहब, क्या भारत नहीं चाहता कशीदगी कम हो? क्या फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन बेनकाब होने का खौफ है? भारत वाकई किसी जंगी कार्रवाई के लिए जवाब तलाश कर रहा है? होना तो यही चाहिए कि जिस किस्म का दोनों मुल्कों का ट्रैक रिकॉर्ड है और ख़ास तौर पे भारत का, तो जब भी इस किस्म का कोई वाक़या होता है जो कि आपको जंग के दहाने पे ले जाता है, और पिछले 15 साल 20 साल में हमने देखा कि इसके बहुत सारे ऐसी शहादतें मौजूद हैं। जबकि छोटा सा वाक़या हुआ, पुलवामा का हुआ, मुंबई का हुआ 2008 में, उसके बाद बाकी चीज़ें, तो कहीं ना कहीं पे अगर 2008 का वाक़या वो मुंबई में पाकिस्तान के अंदर कहीं ना कहीं पिन करते हैं, वो सच है या झूठ है इसका तय होना बाकी है। लेकिन बाकी जो चीज़ें थी, जैसे पुलवामा था, उससे पहले उड़ी था, और अब ये पहलगाम का, तो इसके पीछे कोई ना कोई एक उनका मकसद ज़रूर होता है, और मकसद बड़ा वाज़ेह है। देखिए, हमें थोड़ा सा पीछे जाना पड़ेगा। 1971 में जब शिमला अकॉर्ड हुआ, जंग के बाद 1971 की जंग हुई, 73 में गालिबन 72-73 में साइन हुआ। शिमला अकॉर्ड क्या था? उसमें उन्होंने ये कहा कि हम हमारे और आपके बीच में जो मामलात हैं, आप बाहर नहीं लेके जाएंगे, वो सिर्फ हमारे और आपके बीच में ही तय किए जाएंगे। यानी आप किसी तीसरी फोर्स को उसमें शामिल नहीं कर सकते। अगर उसको देखा जाए तो आज पहलगाम का जब वाकया होता है, तो वो तो कभी भी नहीं मानेंगे कि कोई इंटरनेशनल बॉडी आए और भारत जो कि महाभारत का एक तस्वर लेके चल रहा है, वो उसके अंदर अपने किसी और आदमी को। दूसरी बात, अंदर चोरी तो है ना। चोरी इसलिए है कि पाकिस्तान की तमाम अफवाज तो मगरबी सरहदों पे मसरूफ हैं। वहां पर एक हमारे 2 सूबों के अंदर खुदा न खास्ता दहशतगर्दी का एक बहुत बड़ा खतरा है इस वक्त। वहां पे एक हेयोला और देव मौजूद है वहां पे। उसको लड़ने के अंदर हमारी अफवाज इस वक्त है। तो मेरा ख्याल है कि जो भी भारत करता है, इसके पीछे कोई ना कोई मकसद होता है। जिस तरीके से आपने देखा पुलवामा के बाद, जब ये पुलवामा के वक्त जो मामला हुआ, उससे उन्होंने
बालाकोट किया, और बालाकोट के बाद फिर पाकिस्तान के साथ जो एक मार्का किया जिसके अंदर उनको मुंह की खानी पड़ी। लेकिन उसकी उसी साल में उससे उसने अपनी इलेक्शन जीता। इलेक्शन जीतने के बाद 5 अगस्त 2019 को आर्टिकल 370 खत्म कर दिया। तो ये जो बीजेपी का रिकॉर्ड है आर्टिकल 370, बड़े अरसे से, साल से ये लोग चल कह रहे हैं, दहाइयों से, कि हमने आर्टिकल 370 खत्म करना है, कश्मीर का जो निजाम है उसको, तो उन्होंने किया। दूसरा उसने कहा था अयोध्या को मैं पलट दूंगा, अयोध्या का काम किया। तीसरी जो चीज मेरी नजर में वो लेके चल रहा था वो ज़ाहिर है मुस्लिम लॉ, पर्सनल लॉ या वक्फ बिल जो कि अभी आया किसी शक्ल के अंदर। लेकिन अब इंडस वाटर ट्रीटी का मसला था। पाकिस्तान ने तो इंडिया से इस किस्म के तमाम जो ईस्टर्न, हमने अपनी ईस्टर्न सरहद को, मशरकी सरहद को भारत के साथ बड़ी हद तक पुरसकून कर दिया था। हमारा तो एलओसी भी क्वाइट था क्योंकि हमारा तो पूरा का पूरा जोर वेस्टर्न बॉर्डर्स पे था। लेकिन उन्होंने जब ये देखा कि यहां पर तो कोई मौका ऐसा नहीं आ रहा कि जिसमें वो इंडस वाटर ट्रीटी, जो कि वो ये वादा लेकर चला हुआ था अपने अपने एजेंडा के मुताबिक, तो उसने क्रिएट की वो सिचुएशन। ये वजूहात हैं कि वो नहीं चाहता कि कोई और आके इसके अंदर झांके और देखे। दूसरी एक और बात, आज खबर चल रही है बड़ी जोर शोर से हमारे सोशल मीडिया के ऊपर, 3 जज केराला के ऐसे थे जिन्होंने बीजेपी के 5 लोगों को सजाए, हमारे में क्या कहते हैं, उम्र भर की सजा दी किसी के कत्ल करने के ऊपर। वो 3 जज जो थे, वो जो हाई कोर्ट के, उनके हाईएस्ट कोर्ट के, दे विद देयर फैमिलीज, अपनी फैमिलीज के साथ इस जगह पे कुछ मिनट पहले मौजूद थे। और ख्याल ये किया जा रहा है कि शायद उनको खत्म करने का, तो अगर उनको खत्म करेगा तो आरएसएस करेगा। आरएसएस के लोग थे जिनको सजाएं हुई, तो वो बीजेपी और आरएसएस के लोग होंगे। तो इसलिए जब अंदर, जितना अंदर जाते हैं उनके लोग जिस तरीके से आज सवाल उठा रहे हैं, मेरे ख्याल में जो थिंकिंग लोग हैं, जो समझदार लोग हैं, जो देखते हैं कि जब भी कोई चीज यहाँ मसला होता है, अगर सियासी तौर पर मात पड़ रही है, अपने मसाइल बढ़ रहे हैं, तो किसी ना किसी के ऊपर, पाकिस्तान के ऊपर नाम दे देते हैं। तो मेरा हाल ये चीज वाज़ेह होकर सामने आई कि ये एक भारत की फिर से एक चाल है। क्या पाकिस्तान को इस चाल का हिस्सा बन जाना चाहिए? यानी वो तो चाहता है कि किसी ना किसी शक्ल, रिगार्डलेस, लेकिन उसने रेटरिक इतना डेवलप कर दिया अपने मुल्क के अंदर, इतना शोर मचा दिया इसके ऊपर कि उस रेटरिक का वो खुद कैदी ना हो बन के रह चुका है। और उम्मीद ही हम ये करते हैं कि वहां पे जो सेन वॉइसेस हैं वो इस पागल आदमी की जुनूनियत को रोकेंगी और उसको उस नहज पे नहीं ले जाने देंगे। क्योंकि आप जंग शुरू तो कर सकते हैं, खत्म करने का कंट्रोल आपके पास नहीं होता। तो ये वो चीजें हैं जो कि हमारे खत्ते को बहुत ज्यादा इस वक्त खतरनाक हालत पे ले चुकी हैं। और उसकी बुनियाद ये है कि ये आदमी खुद से गुनाहगार है, इसके दिल में चोर है, इस वजह से वो किसी चीज पे, न्यूट्रल चीज पे। लेकिन ये बेहतरीन पाकिस्तान की ऑफर है कि किसी इंटरनेशनल आप बॉडी को बुला लें, उससे इन्वेस्टिगेशन करवा लें, हम उसके मुताबिक नहीं, बात नहीं, इन्वेस्टिगेशन करवा लेंगे, इस वाकये की इन्वेस्टिगेशन करवा लेंगे। दुरुस्त हो गया, तो बस दूध का दूध, पानी का पानी हो जाए। ठीक। जगम साहब, जहां बात लेकर जा रहे हैं कि क्या मोदी हिंदुत्व की सोच से बाहर निकलकर अमन के मौके का फायदा उठा पाएंगे? पाकिस्तान की ना ख्वाहिश है, ना पाकिस्तान इस ऑप्शन को इस्तेमाल करना चाहेगा, लेकिन कमजोरी ना समझा जाए, पाकिस्तान बच सकता है इस पूरी सूरत हाल से? पाकिस्तान की तो ख्वाहिश है कि भारत के साथ हमारा तसादुम ना हो, किसी के साथ भी तसादुम ना हो। पाकिस्तान तो जंग नहीं चाहता, पाकिस्तान तो तरक्की चाहता है। लेकिन जब कोई सूरत हाल आप पर मुसल्लत की जाती है तो फिर आपको फेस करना पड़ता है। जब कोई आप पर जंग मुसल्लत करता है तो आपको अपनी बेहतरीन सलाहियत के साथ पूरी कौम को इकट्ठा होकर उसे लड़ना पड़ती है। आप भाग तो नहीं सकते। मोदी की जो जुनूनियत है, जब वो हमारे बॉर्डर पर आएगी और बॉर्डर पार करेगी तो फिर एक मुख्तलिफ चीज़ होगी, फिर वो हमारे लिए ख़तरा होगी और फिर हम उसका मवाजना मुकाबला करेंगे। अब आप देखिए सबूत वाली जो आपने बात की, कल न्यूयॉर्क टाइम ने यही सवाल उठाया अपने एक मजमून में कि कोई सबूत नहीं है, और जो भारतीय अफसरान हैं, जो भारतीय डिप्लोमेट्स हैं, जो भारतीय सियासतदान हैं, वो जब बाहर वालों से बात कर रहे हैं तो वो पास्ट पैटर्न की बात कर रहे हैं। ये न्यूयॉर्क टाइम ने लिखा है। कोई सबूत देने की बजाय वो कह रहे हैं कि पास्ट पैटर्न ऐसा है, पाकिस्तान ऐसा करता रहा है। अब उसकी अपनी अखबार की स्पेकुलेशन है, उसकी राय है कि इसकी 2 वजूहात हो सकती हैं। एक तो ये है कि भारत को सबूतों के लिए मजीद वक्त चाहिए। क्या मतलब? कि उनके पास सबूत कोई नहीं है। और दूसरी बात क्या, कि इस वक्त जब दुनिया कयास में है, दुनिया उलट पलट हुई है, हर किसी को अपनी पड़ी हुई है, अफरा तफरी, कयास का तर्जुमा अफरा तफरी होगा ना। इस वक्त जबकि दुनिया में अफरा तफरी है तो भारत महसूस करता है कि उसे किसी दलील की ज़रूरत ही नहीं है, और वो बग़ैर दलील के जो हासिल करना चाहता है वो कर सकता है।
اب یہ ہے دوسری بات جو آپ کے سوال کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، اور میں سمجھتا ہوں ایک دو اور وجوہات بھی ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ وہ پاکستان پر ڈپلومیٹک پریشر اس کو جاری رکھنا چاہتا ہے، اور اس ڈپلومیٹک پریشر کے آڑ میں اس کے جو بھی مقاصد ہیں وہ حاصل کرنا چاہتا ہے۔ پاکستان کو فریم کرنا چاہتا ہے کہ یہ تو پاکستان کا قصور ہے، اس لیے جو میں کرنا جا رہا ہوں، جو میں کرنا چاہتا ہوں، اس کا مجھے حق حاصل ہے۔ اور اگلی بات یہ ہے کہ وہ اندرونی جنون جو انہوں نے پھیلایا ہوا ہے، اس وقت کا جو وار ہسٹیریا ہے، اس وقت تو بھارت کے اپنے لوگ یہ بات سننے کو تیار نہیں ہوں گے کہ یہ بات کسی انٹرنیشنل میڈیٹر کے پاس چلی جائے، یہ مسئلہ حل کرنے کی طرف چلی جائے۔ جب آپ میڈیٹر کے پاس جاتے ہیں تو کیا ہوتا ہے؟ مطلب آپ کا یہ ہوتا ہے کہ آپ صلح کرنا چاہتے ہیں، آپ بات کو ختم کرنا چاہتے ہیں، آپ آگے بڑھنا چاہتے ہیں، آپ جرم کے اصل محرک کو ڈھونڈنا چاہتے ہیں، اصل مجرم کو ڈھونڈنا چاہتے ہیں، آپ اس کا سیاسی استعمال نہیں کرنا چاہتے۔ صحیح۔ لیکن یہ وہ چیزیں ہیں جو مودی صاحب نہیں چاہتے۔ اور ایک اور بھی اہم بات ہے کہ وہ کشمیر کے اصل سوال کو اوائڈ کر رہے ہیں۔ کوئی بھی ایسی چیز جب آئے گی، نے ثابت نہیں کر دیا کہ کشمیر کو ایوائڈ کیا ہی نہیں جا سکتا ہے، جب تک کہ معاملہ حل نہیں ہوگا یہاں پہ کچھ بھی سکون میں نہیں آ سکتا۔ یہ تو بھارت کے اپنے لوگ بھی کہہ رہے ہیں، جو سمجھدار لوگ ہیں، پڑھے لکھے لوگ ہیں، بڑے سنجیدہ لوگ ہیں، وہ سوال اٹھا رہے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جھوٹ بولا جا رہا تھا۔ ایک اور میگزین ڈپلومیٹ نے کل کہا ہے کہ بھارت کا وہ غبارہ پھٹ گیا، یہ الفاظ ہیں اس مضمون کے ڈپلومیٹ کے، کہ بھارت کا وہ غبارہ پھٹ گیا جو یہ کہتا تھا کہ کشمیر میں امن ہو گیا، کشمیر میں چین ہو گیا، شانتی ہو گئی۔ لیکن اس کی پوری کوشش ہوگی بھارت کی کہ کسی طریقے سے پھر بھی اس کو انٹرنیشنلائز ہونے سے بچایا جائے، اور اس کا خیال یہ ہوگا کہ اگر کوئی تیسرا فریق آتا ہے، کوئی انڈیپینڈنٹ میڈیٹر آتا ہے، میڈیٹر کیا انویسٹیگیٹر ہوگا، کوئی انویسٹیگیٹر آتا ہے اور وہ دیکھتا ہے، اس کو انویسٹیگیٹ کرتا ہے، تو اس کا مطلب ہوگا کہ کشمیر کی جو دوسرے مسئلے ہیں اس طرف بھی بات جائے گی، جا سکتی ہے، یہ مسئلہ انٹرنیشنلائز ہو سکتا ہے۔ اس سے بھارت گھبراتا ہے، لیکن میرا خیال ہے پاکستان نے بہترین موو کی ہے، بہت اچھی بات کی ہے یہ دعوت دے کر کہ آ جاؤ، دیکھ لو، دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کر لو۔ اور یہ بھی ہمیں کہنا چاہیے کہ ساتھ میں آ کے یہ بھی دیکھو کہ بلوچستان میں کیا ہو رہا ہے اور کون کر رہا ہے۔ اگر پاسٹ پیٹرن کی ہی بات ہے تو مشرقی پاکستان سے بڑا بھی کوئی پیٹرن موجود ہے اس خطے میں۔ ویری ویلڈ پوائنٹ۔ حسن نثار صاحب، یہ جو بھی وار ہسٹیریا اور اندرونی جنون کی بات ہوئی، وہاں سے کانگریس ہو، علاقائی جماعتیں ہوں، لبرل جماعتیں ہوں، یا پھر میڈیا کے اوپر جس طریقے سے دکھایا جا رہا ہے، کیا سیاسی جماعتوں کے دفتروں اور میڈیا ہاؤسز کے اندر جو آوازیں وار کی ہو رہی ہیں، جنگی ماحول بنایا جا رہا ہے، مودی اس ایڈونچر سے اب نکل پائے گا یا وہ اس دلدل میں گھس گیا ہے، اس کا نکلنا مشکل ہوگا؟ دیکھیں، آپ نے اپنے سوال میں ایک روا روی میں ایک جملہ بولا ہے کہ ورنہ مودی کو قیمت ادا کرنا پڑے گی۔ مجھے نہیں یاد ماڈرن ہسٹری میں حکمرانوں کو کبھی قیمت ادا کرنی پڑتی ہے۔ فرسٹ ورلڈ وار ہے، سیکنڈ ورلڈ وار ہے، کتنے صدور، کتنے ڈکٹیٹر، کتنے فلانے مارے گئے۔ ہٹلر نے تو خودکشی کی تھی بیکاز ہی لاسٹ ایوری تھنگ۔ سو یہ حکمرانوں کو قیمت ادا کرنے کا کوئی تک نہیں بنتا، ڈزنٹ میک اینی ڈفرنس۔ مریں گے عوام، برباد ہوگا خطہ، اور گھاس نہیں اکے گی، بیکاز میں نے ابھی پتہ نہیں آپ سے ہی بات کر رہا تھا کہ جو ہیروشیما ناگاساکی میں استعمال ہوئے وہ کھلونے تھے، وہ ایٹم بامز، لیکن وہ ستماہے بچے تھے۔ ایک کا نام تھا لٹل مین، ایک کا نام تھا فیٹ مین، لٹل بوائے یا پتہ نہیں اس طرح، اور دوسرے کا فیٹ مین۔ تو ہاں، وہ تو کھلونے تھے۔ اب اگر یہ کھیل شروع ہو گیا تو پھر اللہ ہی حافظ ہے پورے خطے کا۔ نقصان کا ایک بڑا اصول ہے، مجھے کوئی نقصان ہوگا تو میری اوقات کے مطابق ہوگا، امبانی کو ہوگا تو اس کے سائز کے مطابق ہوگا۔ سو ہندوستان کے لیے تو آئی ڈونٹ تھنک، اچھا خیر، بددیانتی یا بدنیتی جو بھی آپ کہہ لو، کسی بھی صورتحال میں اگر دو فریقوں میں سے ایک یہ آفر کرتا ہے کہ جی غیر جانبدار شفاف تحقیقات، اور اس میں کو پاکستان یہ تو ڈکٹیٹ نہیں کرانا کہ جی فلاں ہوگا فلاں نہیں ہوگا۔ بہت سے لوگوں کے ساتھ، سعودی عربیہ چند دن پہلے مودی صاحب بہت سعودی عربیہ کے ساتھ پیار، ان کو انوالو کر لو، یہ وہ سارا۔ لیکن میرا ذاتی خیال یہ ہے
کہ وہ سارا جو ہسٹیریا وغیرہ کی بات ہو رہی ہے، عوام چونکہ دونوں طرف کے بنیادی طور پہ ایک ہی طرح کے، یہ بالکل اور طرح کے لوگ ہیں، ان کو عقل نام کی چیز نہیں ہے، سو بڑا آسان ہے ان لوگوں کو ایکسپلائٹ کرنا. لیکن شاید گلوبل ولیج کے جو چودھری ہیں، مطلب کنٹریز لائک چائنا، امریکہ، سعودی عربیہ، ایون UN، مطلب سعودی عربیہ کی ایک اٹیچمنٹ پاکستان کے ساتھ، وہ میں برادر شرادر میں تو بلیو کرنے والا آدمی نہیں ہوں، لیکن اٹیچمنٹ ہے، ایک ایسوسیشن. دوسری بات یہ ہے کہ بہت سے ملکوں کے اتنے خوفناک سٹیکس ہیں، ٹریلینز میں، ہندوستان میں، ہمارے یہاں نہیں، ہمارے یہاں تو جو بھی ہے، تو وہ میرا خیال ہے کہ ان کو ہم سے بہتر اندازہ ہے کہ ابھی نہیں یا کبھی نہیں. ٹھیک ہو گیا. وہ شاید یہ سوچ رہے ہیں کہ شاید یہ انسان کے بچے ہوں، وہ عقل کریں، ہوش کریں، فلاں کریں، ٹمکاں، لیکن میرا نہیں خیال کہ وہ بگڑنے دیں گے، چونکہ بالواسطہ اور بلا واسطہ جی فائنینشیل ٹرمز میں وہ بہت بڑے سٹیک ہولڈرز ہیں، اسپیشلی انڈیا کے حوالے سے. ٹھیک ہو گیا. پھر اگے تیرے پاگل اچھی ہے. رضا رومی صاحب، حملہ ہوتے ہی پاکستان پر الزام، پاکستان نیوٹرل تحقیقات کی بات کر رہا ہے، بھارت کی صلاحیتیں، بھارت کے پاس شواہد یا پھر پیچھے سپورٹ ملنا، یہ سب ابھی سوالیہ نشان ہیں، اور پاکستان خود ایک بہت بڑی فوجی قوت اور طاقت ہے. کیا مودی اس موقع کو ضائع کرے گا؟ تو کیوں کرنا چاہے گا؟ ہندتوا کی سوچ کی وجہ سے، RSS اور اپوزیشن جماعتوں کا دباؤ جبکہ اب سب ان کے پیچھے کھڑے ہو رہے ہیں، یا جو گودی میڈیا کا جنگجوانہ ماحول ہے؟ مطلب مودی اس تمام سچویشن سے نکل پائے گا یا خود سے کریٹ کر رہے ہیں اور اب نکلنا نہیں چاہیں گے، جواز دے رہے معاملے کو؟ دیکھیے، گودی میڈیا جو ہے از خود تو یہ سب کچھ نہیں کر رہا، اگرچہ کہ ہندوستان کا جو مین اسٹریم میڈیا ہے وہ اس حد تک کارپوریٹائز ہو چکا ہے کہ دو بڑے گروپس جو امبانی اور اڈانی کے ہیں، میجورٹی جو وہاں پہ انڈیا ٹی وی چینلز ہیں ان کی ملکیت بن چکے ہیں، اور جو بہت اچھے نامور چینل تھے NDTV ٹائپ، وہ بھی انہوں نے ایکوائر کر لیے حالیہ سالوں میں. تو ایک طرف ان کا بڑا کلوز ریلیشن شپ ہے اسٹیٹ کے ساتھ اور حکومت کے ساتھ، خصوصاً پرائم منسٹر مودی کے ساتھ، اور اسی وجہ سے آپ نے دیکھا کہ جس طریقے سے انہوں نے کچھ ہی منٹوں کے بعد جو ہے یہ پاکستان کے اوپر نہ صرف الزام دھرنا شروع کیا، بلکہ جنگ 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 اس کا جنون جو ہے وہ اس کی کیفیت طاری کر دی ہے پوری عوام کے اوپر. لیکن اس میں دو تین وجوہات جو ہیں وہ سر فہرست دکھائی دیتی ہیں. سب سے پہلے تو آپ نے اس کا اشارہ کیا کہ آج سے 6 سال پہلے جو سو کالڈ سولوشن نکالا گیا تھا مقبوضہ کشمیر کے لیے، آرٹیکل 370 کو ریپیل کرنا اور اس کو ضم کر دینا، ہندوستانی ٹیریٹری میں اس کا اسپیشل سٹیٹس ختم کر دینا، اور ایک فالس قسم کا امپریشن بنانا کہ وہاں پہ اب امن آ گیا ہے، ٹورسٹ جا رہے ہیں، وہاں پہ لوگ زمینیں خرید رہے ہیں، انویسٹمنٹ ہوگی، جو پورا ایک بیانیہ تھا وہ اس واقعے کے بعد آپ دیکھیے کہ وہ پٹ گیا ہے. اور یہی سوال ہندوستان میں جو صاحب رائے لوگ ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی آپ نے تو کہا تھا کہ آپ نے تو کشمیر کا مسئلہ حل کر دیا، اور بذریعہ دھونس یا جو بھی بزور شمشیر یا بزور آئین وہاں کی ہندوستان کی آپ نے اس کو معاملہ ٹھیک کر دیا، وہ فیل ہو گیا ہے. یعنی کہ اب دیکھیں نا، اب 10 سال مودی کو ہو چکے ہیں، اس سے زیادہ ہی ہو گئے ہیں. اب جب ان کو یاد کیا جائے گا تو وہ کہے گی جی انہوں نے کشمیر کو جو ہے ضم کر دیا تھا بھارت میں، لیکن کشمیر میں تو امن نہیں آیا. نمبر 1. نمبر 2، وہاں کی ڈومیسٹک جو پولیٹکس ہے، وہاں پہ ایک تو الیکشن ہو رہا ہے بہار میں بھی، اور پھر وہاں پر آپ نے دیکھا پچھلے جو جنرل الیکشن تھا اس میں BJP کی سپورٹ میں کمی واقع ہوئی، خصوصاً UP میں، جسے کاؤ بیلٹ کہا جاتا ہے ہندوستان کی، جہاں پہ یہ کمیونل وائلنس اور نفرت جو ہے وہ ووٹوں میں ٹرانسلیٹ ہوتی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ پہلگام کے بعد جتنی مسلمانوں کے بارے میں گفتگو اور بد زبانی وہاں پر میڈیا میں کھلے عام ہو رہی ہے کہ جی اسلام کا یہ مسئلہ ہے، یہ مسلمان ہوتے ہی ایسے ہیں، اور کشمیری بچوں کو وہاں پہ کالجز میں، یونیورسٹیز میں مارا جا رہا ہے، ان کو بہت سے جو ہے لوگ گرفتار ہوئے ہیں. تو الغرض یہ ایک موقع مل گیا ہے اس کمیونل پالیٹکس، کیونکہ BJP کی سیاست کا ایک محور جو ہے وہ اینٹی مسلم سینٹیمنٹ جو ہے اس کو ابھارنا، اور یہ کہنا کہ جی یہ مسلمانوں نے 1000 سال سے ہمارا بیڑا غرق کیا ہوا ہے اور ابھی بھی ہمیں تنگ کر رہے ہیں، دیکھو آگے ہمیں چن چن کے ہمارا تو بھارت تو اس طرح سے رومی صاحب خود اپنی سیکولر سٹیٹ کے منہ پر کالک نہیں مل رہا، جی بنا دیکھیے ثبوت وہ جس تو طرح سے ایکٹ کر رہے ہیں.
دیکھیے ان کے بس میں چلے تو وہ ابھی تک سیکولر اسٹیٹ کو انڈو کر چکے ہوتے ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہندوستان میں جو بہت سارے جو لوگ ہیں وہ مودی کے خلاف بھی ہیں، اور وہ ابھی بھی ہندوستان کے جو سیکولر اس کا آئین ہے اس کو نہیں چھیڑنا چاہتے. لیکن بہرحال تو یہ دو محرکات جو ہیں یہ سر فہرست ہیں. اس کے بعد آپ آ جائیے تیسری بات کہ جو عالمی منظرنامہ ہے جی اس میں بھی یہ ہندوستان کا یہ خیال ہے کہ اس وقت امریکہ میں چونکہ ٹرمپ آ کر اپنے ملک کو سنبھال رہے ہیں اور ان کا ساری رضا رومی صاحب اگلے بریک کے بعد واپس آتے ہیں اس کے اوپر. جو عالمی منظرنامے کی بات پر بھی کی گئی کہ دنیا میں ایک افراتفری ہے، یا حسن صاحب نے بھی کی گلوبل ولیج کے چودھریوں کی بات، تو بریک کے بعد اسی پر گفتگو رہے گی کہ کیا گلوبل ولیج کے چودھری اس پوری صورتحال سے جو اس خطے میں ہو رہی ہے ارریلیونٹ رہ پائیں گے. اس بریک کے بعد پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. پاکستان نے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں مؤثر سفارتکاری کے ذریعے بھارت کی یہ کوشش ناکام بنا دی کہ پہلگام واقعے پر مذمتی قرارداد میں سخت الفاظ شامل کیے جائیں. قرارداد میں نہ تو پہلگام کا ذکر آیا، نہ ہی بھارت کا موقف تسلیم ہوا. سلامتی کونسل نے دہشت گردی کو عالمی امن کے لیے بڑا خطرہ قرار دیتے ہوئے متاثرہ افراد سے ہمدردی کا اظہار کیا ہے. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ پاکستان اور بھارت خود ہی کسی نہ کسی طرح اپنے تعلقات دیکھ لیں گے. ان دونوں ممالک کے تعلقات ہمیشہ کشیدہ رہے ہیں. وہ بھارت اور پاکستان دونوں کے ساتھ دوستانہ تعلقات رکھتے ہیں. صدر ٹرمپ نے پاک بھارت رہنماؤں سے رابطہ کرنے کے سوال کا جواب دینے سے گریز کیا. ایران اور سعودی عرب نے دونوں فریقین سے بات کی ہے. ایرانی وزیر خارجہ نے کھلے عام ثالثی کی پیشکش کی ہے، جبکہ یورپی یونین نے صبر و تحمل اور مذاکرات پر زور دیا ہے. اسی پر گفتگو رہے گی کہ گلوبل ولیج کے چودھری کتنا اس پوری صورتحال سے دور رہ پائیں گے یا رہ سکتے ہیں. سوال اس طرح سے: پاک بھارت کشیدگی اور عالمی ثالثی کی بھرپور تاریخ، اب کی بار ایسا تاثر کیوں کہ امریکہ اور دوسرے ممالک پہلے کی طرح ثالثی کا کردار ادا نہیں کریں گے؟ زیغم صاحب، عالمی میڈیا دیکھیں، پاکستان کے ایکسپرٹس کو سنیں، ڈپلومیسی کی سمجھ رکھنے والوں کی اگر بات کی جائے تو جو رائے سامنے آ رہی ہے کہ یہ تاثر کتنا درست ہے کہ عالمی طاقتیں یا قوتیں جن کا ماضی میں کردار رہا ہے وہ اس بار کوئی ایکٹیو رول پلے نہیں کریں گے یا نہیں کرنا چاہیں گے؟ اس وقت تک تو ایسا ہی ہے کہ دنیا میں اس وقت رول بیسڈ آرڈر جس کو کہتے تھے، کہ دنیا کا ایک ایسا نظام جس میں کوئی نہ کوئی اصول ہے یا نام کے اصول ہیں، یا بڑی طاقتیں کوشش کرتی ہیں کہ معاملات کو کنٹرول میں رکھا جائے، خاص طور پہ امریکہ. اب حالت یہ ہے کہ امریکہ خود کسی رولز کو تسلیم کرنے کو تیار نہیں ہے. وہ خود دوسروں کے ساتھ وہ سلوک کر رہا ہے جس میں کوئی اصول نہیں ہے. لیکن اس وقت حالات جو ایمرج ہونے جا رہے ہیں وہ پوری دنیا کے لیے خطرے کی گھنٹی ہونی چاہیے. آج تک جب سے نیوکلیر بام بنا ہے صرف 2 بار ایسا ہوا ہے کہ 2 نیوکلیر پاز جنگ کے قریب گئی ہیں، جنگ جیسی سچویشن میں گئی ہیں. 1969 میں چین اور سوویت یونین کی بارڈر پر جھڑپ ہوئی تھی، صرف بارڈر پر جھڑپ ہوئی تھی. اس کے بعد 30 سال بعد 1999 میں کارگل کی محدود جنگ ہوئی تھی. اس کے علاوہ کبھی بھی 2 نیوکلیئر طاقتیں جنگ کی طرف نہیں گئیں. نیوکلیئر طاقتوں کی جنگ ایک انتہائی خوفناک بات ہے، کیونکہ جس دن نیوکلیئر ویپن استعمال ہو گیا اس دن دنیا بدل جائے گی. اور نیوکلیئر جنگ کا ایک صحیح خطرہ بھی اگر پیدا ہوا تو دنیا کی معیشتیں الٹ جائیں گی. اب آپ دیکھیے جو ہماری تاریخ ہے ثالثی کی، بھارت پاکستان کی، تو 2 ایسے واقعات آتے ہیں جس میں بیرونی طاقتوں نے کھل کر واضح طور پر ایکسپلیسٹلی کردار ادا کیا. ایک 1960 کا سینتاس معاہدہ ہے جو کیا بھارت اور پاکستان نے خود تھا، لیکن اس میں ورلڈ بینک کا ایک کردار تھا کہ ورلڈ بینک نے ٹیکنیکل سولوشنز پیش کیے تھے اور گارنٹی دی تھی. اس کے بعد 1966 کا تاشکند معاہدہ ہے جو سوویت یونین نے میڈییٹ کروایا تھا، تاشکند میں ہوا تھا جو اس وقت سوویت یونین میں شامل تھا. اس کے بعد پیچھے رہتے ہوئے بڑی طاقتوں نے مسئلے حل کرنے کی کوشش کی ہے، وہ انوالو رہے ہیں. جب بھی بھارت اور پاکستان کے درمیان میں بہت زیادہ گرمی بڑھی ہے تو بین الاقوامی قوتیں آئی ہیں. کارگل کی جنگ میں یو ایس اے کا بہت اہم کردار تھا. اس کے علاوہ جب آئی بال ٹو آئی بال پاکستان آیا تھا 2001 میں تو اس وقت بھی بین الاقوامی طاقتوں کا بہت اہم کردار تھا. لیکن اس وقت ہمیں نظر آ رہا ہے کہ سب ایک طرف بیٹھے ہیں اور دنیا کی حکمرانی بھی ایسے لوگوں کے ہاتھ میں چلی گئی ہے جن کو کوئی عقل سمجھ نہیں ہے. اب آپ دنیا کے سب سے طاقتور ترین آدمی، موسٹ پاورفل پرسن آن ارتھ،
डोनाल्ड ट्रंप की गुफ्तगू ही सुन लें, बिल्कुल जिसने कहा है कि 1500 साल से कश्मीर चल के ये रहा दो मुल्क लड़ रहे हैं, ठीक हो गया। और जिसने कहा है कि खुद ही ये मसला हल कर लेंगे। इंतहाई गैर जिम्मेदाराना माहौल है और इसकी वजह से खतरात और भी बढ़ जाते हैं। दुरुस्त हो गया। और इसकी वजह से भारत को खुद ज्यादा अकल करने की जरूरत है। जब अकल mediators और दलीली ना हो, सवाल है। तो आपने पहले जिनका हिस्से में झगड़ा कह दिया है उनको खुद अकल करने कि की इन जरूरत हालात में भारत बिना दलील के चलना चाहता है। रजा रूमी साहब, ये जो 1500 साल पुराना मसला करार दिया है अमेरिकी सदर ट्रंप ने, एक पूरी तारीख रही, हालिया ही बात कर लें, 99 से लेकर 2019 तक अमेरिका पीछे रहा है सालिस के तौर पे। ये अब की बार क्यों इतना दूर हो गए हैं कि नहीं ज़रूरत है, खुद ही करेंगे 1500 साल, बस जानते ही नहीं है किसी बात को। देखिए, यकीनन वो तो मेरे ख्याल से दुनिया भर में इसके ऊपर बहुत मजाक हुआ है कि उनको बुनियादी तारीख के जो पाकिस्तान और हिंदुस्तान की तारीख के जो अहम डेट्स हैं उनका भी इल्म नहीं है कि कब इंडिया पार्टीशन हुआ था। वैसे इस बात से तो आज़ादी लगता है कब उन्हें मिली अमेरिकी थी। तारीख का भी इल्म नहीं है। जी, बस कुछ ऐसा ही समझ लीजिए। लेकिन ये कि कल उससे जो उनका बयान है जहाँ पे उन्होंने ये कहा है कि वो आपस में कुछ फिगर आउट कर लेंगे या आपस में कुछ वो इस मसले का हल निकाल लेंगे, तो आयशा वो तो उनकी एक उस वक्त बयान आया। लेकिन अभी जो इतलात हैं, कल भी जो स्टेट डिपार्टमेंट से पूछा गया तो उन्होंने कहा कि दोनों ममालिक से उनके राब्ते हैं और वो टेंशन्स को कम करने के लिए वो कोशां हैं। और चीन ने भी, आपने देखा है कि चीन ने भी एक बहुत वाज़े दो टोक बयान भी दिया। चीनी वजीर खारजा की गुफ्तगू हुई है हमारे वजीर खारजा इसहाक डार साहब से, और उसमें उन्होंने ये कहा है कि वो पाकिस्तान की जो रजा रूमी साहब, चीन के मामले पे बयान अपनी जगह, मगर अगर सूरत हाल बहुत कशीदगी की तरफ चली जाती है तो चीन की भी तो कुछ लिमिटेशंस हो सकती हैं। देखिए, चीन की यकीनन लिमिटेशंस होंगी। हमें बहुत ज्यादा तवक्कुआत नहीं करनी चाहिए। आप कारगिल का ही देख लीजिए, जो हमारा एक्सपीरियंस था। उससे पहले 1971 में भी हमें किसी बेड़े का इंतजार करते रहे कि चीनी जो है वो हमारी मदद को आएंगे, लेकिन वो नहीं आए। अब अल्टीमेटली तो यही होता है आयशा के हमें अपनी पॉलिसी और खुद ही बनानी होगी और अपने ही वसाइल के ऊपर इन्हिसार करना होगा। लेकिन इस वक्त हमें भी जंग की तरफ नहीं सोचना चाहिए। हमारी अवलीन कोशिश ये होनी चाहिए कि सिफारतकारी के जरिए इस मामले को जो है वो डिफ्यूज किया जाए। जैसे एक न्यूट्रल और आजादाना इंक्वायरी की बात की है हमारे वज़ीर आज़म ने, वो बेहतरीन तरीका है आगे बढ़ने का। फिर सऊदी अरेबिया और यूएई जो है, जो कि उनका हिंदुस्तान से भी बहुत अच्छे माशी ताल्लुकात हैं, सियासी ताल्लुकात हैं, वो भी गालिबन इसमें ऑलरेडी बैक चैनल पर गुफ्तगू जारी है। तो मैं ये उम्मीद करता हूं कि हम इसको जो अभी तक हमने बड़ी जिम्मेदारी से पाकिस्तान की हुकूमत ने इसके ऊपर रिस्पॉन्ड किया है, और किसी हद तक पाकिस्तान का मीडिया भी बहुत जिम्मेदारी से रिस्पॉन्ड कर रहा है। अगरचे कि जाहिर बात है कि जिस तरह के वहां से इल्जामात आ रहे हैं और जो धमकियां आ रही हैं, तो उसके बाद एक जवाब तो बनता है। लेकिन हमें यही एहसास जिम्मेदारी को नहीं छोड़ना चाहिए, और इसके साथ साथ हर आलमी फोरम के ऊपर हमें इंडिया को ये याद करवाना चाहिए कि अगर आपके पास कोई एविडेंस है तो लाइए। जी, पाकिस्तान बार बार शवाहिद की बात कर रहा है, देखना यह है कि कारी और दलील को मौका मिलेगा। ब्रेक के बाद गुफ्तगू आगे बढ़ाते हैं। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में एक बार फिर खुश आमदीद। हसन निसार साहब, दोनों ममालिक में जब भी कशीदगी हुई आलमी सालसी की एक तारीख रही है, क्या आपकी बार ये तासुर दुरुस्त समझा जाए कि जो ममालिक पहले कोई किरदार अदा करते रहे वो इस बार वो एक्टिव रोल अदा नहीं करना चाह रहे हैं या नहीं करेंगे? नहीं जी, मैं इस आपके मफरूज़े से कतन मुत्तफिक नहीं हूँ, और ना ही ये तासुर, मैं तो नहीं इसको इस तरह देख रहा, नॉट एट ऑल। बल्कि मेरा इससे उलट ख्याल है कि सालसी स्लो मोशन में शुरू है, वार्म अप हो रहे हैं, बात एक हद तक, एक ख़ास हद तक वो फैसला वो करेंगे, उससे आगे बढ़ती है तो आई एम श्योर दे विल पुट देयर फुट डाउन। ख़त्म, ये हो नहीं सकता इस ग्लोबल विलेज में, इट्स नॉट पॉसिबल, बिकॉज इसके रिपरकशंस बहुत दूर तक जाएंगे, और वो सेंसलेस कौमें तो नहीं है हमारी तरह, स्टेक होल्डर्स हैं भाई वो। आपके बकौल खित्ते की कशीदगी का कंट्रोल इन दोनों मुल्कों के हाथ से निकल जाएगा? नहीं, कंट्रोल नहीं निकल जाएगा। जैसे एल्डर्स होते हैं, चौधरी जैसे कमियों को कहते हैं कि बस काफ़ी हो गया, भी गालम गलोच ये वो सारा मारदाड़
ਥੱਪੜ ਛੱਪੜ ਲੈ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਗੰਨਾ ਤੱਕ ਆ ਗਏ ਤਾਂ ਸ਼ਟ ਅਪ ਖਤਮ दैट इज हाउ आई लुक एट इट ठीक हो गया, दुरुस्त। शहजाद चौधरी साहब, आलमी रिपोर्ट्स के मुताबिक जो कुछ अब तक सामने आ रहा है, 5-6 दिन हो गए, पाकिस्तान के खिलाफ भारत को मतलूबा हिमायत नहीं मिल रही। क्या मोदी, मगरबी दुनिया हो, अमेरिका, यूरोप, या फिर हम इधर सऊदी अरब की बात करें, रशिया की बात करें, को चाइना की बात कर लें, लूप में लिए बगैर पाकिस्तान के खिलाफ किसी एडवेंचर की जुर्रत करेगा? देखिए, ये एज्यूम कर लेना कि एडवेंचर होगा, वो भी मेरे ख्याल में हमें उसको क्वालिफाई करना पड़ता है ना। हम एज्यूम नहीं कर सकते कि एडवेंचर कर सकता है या नहीं कर सकता, और उसकी वजूहात ये होंगी कि उसको कोई सपोर्ट नहीं मिली। इंडिया को सपोर्ट नहीं मिलेगी तो आज और किसको मिलेगी? $600 अरब के वो सिर्फ रिजर्व लेके बैठा हुआ है। तो इसलिए ये तो नहीं कह सकते हम $11 अरब के ऊपर हम उस पर नहीं आराम से बैठ रहे। तो 600 अरब और 11 अरब कहाँ? तो मेरे ख्याल में ये चीजें डिटरमिन करती हैं। लेकिन मेरे सवालात चंद और हैं इस मामले में। क्या दुनिया ये एज्यूम कर चुकी है कि ये दोनों मुल्क जो हैं, इनके अंदर रिवायती भी और गैर रिवायती, यानी न्यूक्लियर वाली जो है डिटरेंस, ये अपने तौर पे इन्होंने सीख लिया है मुल्कों ने बाय डिफॉल्ट, गलती से, कि अच्छा ये तरीका है अपने आप को बचाने का। मिसाल के तौर पे कारगिल और उसके बाद फिर जो 2008 मुंबई का मामला हुआ, उसके बाद बावजूद उस गुस्से के और उस तमाम मामलात के, उस माहौल के, पाकिस्तान का और कारगिल के अंदर भी पाकिस्तान और भारत के दरमियान में जो क्लैश हुआ वो एक लिमिटेड और रिस्ट्रिक्टेड क्लैश था। तो दोनों मुल्क इस चीज के बारे में बहुत ही सेंस रखते हैं और उनको समझ है इस चीज की कि जहां न्यूक्लियर मुल्क हो वहां पर इस किस्म का मामला नहीं किया जा सकता। शुरू में आप याद रखें तो स्ट्रोप टैल्बर्ट मेरे ख्याल में क्लिंटन के जमाने में कारगिल का जो वक्त था उसके अंदर भागते आए थे दोनों मुल्कों को ठंडा करने के लिए। फिर बीच में गालिबन रॉबर्ट गेट्स बाद में किसी वक्त शामिल हुए। कहने का मतलब है मुख्तलिफ वक्तों पे मुख्तलिफ लोग आते रहे, लेकिन उनको ये समझ आ चुकी है मेरे नजदीक, मेरी समझ के मुताबिक, कि क्या, लेकिन सवाल ये पैदा होता है क्या ये अजम्पशन किसी वक्त पंक्चर हो सकती है खुदा न खास्ता? तो मुझे लगता है कि नहीं हो सकती, क्योंकि स्टेक्स इतने बड़े हैं। वो भारत जो कि अपने आप को चीन के मुकाबले में खड़ा करना चाहता है, और वो सिर्फ एक जंग करके अपना और नुकसान नहीं करवाना चाहता। वो ये चाहता है कि वो जो काम करे उसमें फिर उसकी भी हैसियत ऐसी स्टैब्लिश हो जो कि बिल्कुल जैसे कहते हैं कि उसके ऊपर सवाल ना उठाया जा सके। क्या भारत उस पोजीशन में आज है? हरगिज नहीं है। हम समझते हैं कि दोनों मुल्कों के अंदर काफी हद तक एक पैरिटी है, खासतौर पर न्यूक्लियर के अंदर, और कन्वेंशनल के अंदर भी जब आप उसको अप्लाई करते हैं मुख्तलिफ तरीकों से। तो मेरा नहीं ख्याल कि इतना भारत का पलड़ा इतना खुल के भारी है, जिसकी वजह से वो थोड़ा उसके ऊपर भी चेक आता है कि मैं, वरना वो वाला 2019 वाला मामला हो गया, जो कदम उठाए उसका उलट हो गया तो उसकी तो साख गई भाड़ में। वो तो फिर रुक गया वहां पे जहां पर इस वक्त बैठा हुआ है। चीन का मुकाबला करना भूल जाए। तो दुनिया के इंटरेस्ट इस वक्त मुख्तलिफ हैं। जहां पर ईरान और अमेरिका आपस में बातचीत करना चाह रहे हैं, उसके पड़ोस में आग कैसे लग सकती है? शहजाद साहब, कतई कलामी की माजरत, भारत का इंटरेस्ट इस वक्त उसे कहां तक फिर ले जा सकता है? उसकी लिमिटेशन कहां तक रहेगी? मेरा ख्याल उसकी लिमिटेशन यही है जो वो कर रहा है। किसी हद तक देखिए 2000 उड़ी के बाद 2016 में उन्होंने बाद में आके अगली सुबह बताया कि हम लोग एक सर्जिकल स्ट्राइक करके आए हैं आपके मुल्क में। उन्होंने हमें डीजीएमओ को आपस में राब्ता हुआ, उन्होंने कहा कि आपको पता नहीं चला, हम रात को आए थे और हमने 2 लॉन्चिंग पैड, देखिए उनका जनरल पेनाग है, उसका इंटरव्यू चल रहा है आजकल बहुत ज्यादा ये यूट्यूब के ऊपर, उसको देख लें हमारे सुनने वाले। वो वाज़ेह तौर पे बताता है कि 2016 वाला मामला जो था, जिसके अंदर के उन्होंने कोई सर्जिकल स्ट्राइक की थी, उसके ऊपर कितना वो मतलब है कि इट वाज काबिले मजाक था। और उसके बाद फिर ये जो बालाकोट वाला भी, उसके ऊपर भी सवालात उठा रहे हैं। अब उस लेवल का आदमी जो कि 15 कोर का कमांडर रहा हो, कश्मीर के अंदर जो कोर होती है, उसको जब इन तमाम हकायक का मालूम है, तो ये आम हम जो लोग जो स्टूडेंट्स ऑफ लॉ हैं, स्टूडेंट्स ऑफ वॉर हैं, हम ये चीजें नहीं जानेंगे। तो इसलिए मेरे ख्याल में वो लोग भी बहुत खूब इन चीजों को जानते हैं। देखिए ये बातें चलती हैं, चलेंगी, लेकिन ये कहना कि बिल्कुल कुछ नहीं हो रहा गलत होगा। ये वो यानी कोई नहीं चाहता कि इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान में इस किस्म की आग भड़क उठे जिसको काबू ना किया जा सके। दुरुस्त है। स्लो मोशन में कहा जा सकता है कि बिहाइंड द कर्टन्स कुछ ना कुछ जरूर शुरू हो चुका होगा। आज के लिए प्रोग्राम से इतना ही, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।